शोएब शाहीन साहब ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहेंगे कि एक बड़ा ट्वीट सामने आया है और उस पर बारहा ये कहा जा रहा है कि मैंने दस्तखत नहीं किए फिर भी कानून बन गया है, तो अमले पर बात डाली जा रही है। क्या कहते हैं कि इसके कानून की नज़र में फिर क्या सज़ा बनती है? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि कैसा मुल्क है, कैसा बनाना रिपब्लिक भी तो छोटा लफ्ज है। जब हम कहा करते थे कि ये आइन मुल्क हो चुका है, तो इससे बड़ी मिसाल और क्या हो सकती है कि एक हेड ऑफ द स्टेट, आइनी रियासत के सरबराह, जो सबसे बड़ी पोजीशन है, और वो सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्मी है, और वो सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्मी और रियासत के सबसे बड़े ओहदेदार, वो कह रहे हैं कि इसको वापस भेज दो। मैं डिसएग्री करता हूँ। तो अमला जो है, उनसे पूछा गया बार बार, उन्होंने उनको यकीन दहानी भी करा दिया, जी वापस भेज दिया गया है। तो लॉ तो है नहीं, वो इनफेक्टिव हो गया। फिर किसने उसकी बिहाफ पे दस्तखत किए? और अगर दस्तखत नहीं किए, फ्रॉडुलेंटली उसको 10 दिन के लिए रखा और उसको कानून का दर्जा बनाने में रोल अदा किया, फिर कल सारा दिन मीडिया को किसने ये बताया कि जी साइन कर दिए हैं और जी साइन हो गए हैं और जी कानून बन गया है और सारा कुछ हो गया? तो भाई एक चीज जो बनी ही नहीं है, उन्होंने साइन नहीं किया, उन्होंने रिटर्न करने का ऑर्डर किया। पहली बात तो यह है कि उस आइन को, उसको जो आइनी तौर पर गलत कानून बना है, उसको सबसे पहले विथड्रॉ करना चाहिए। वो नोटिफिकेशन रियासत को वापस लेना चाहिए, पहली बात। दूसरा मामला है उनका, ज़ाहिर प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट और एमएस मिलिट्री सेक्रेटरी, वही दोनों रिस्पॉन्सिबल हैं, और उनके खिलाफ एफआईआर भी कटेगी और वो नौकरी से भी जाएंगे जिन्होंने उनकी हुक्मदुली की है। तो ये तो होगा पर्चा, लेकिन उनके खिलाफ चार्जशीट या शो कॉज नोटिस भी होगा, जिसकी बुनियाद पर उनके खिलाफ एक्शन हो सकता है। शोएब शाहीन साहब, ये बताइएगा, जैसे कि आपने कहा है कि उनके खिलाफ पर्चा भी कटेगा, कार्रवाई भी होगी, तो इसके मुतल्लिक थोड़ी सी डिटेल बताइएगा कि क्या कार्रवाई में क्या क्या चीज़ें शामिल होंगी। देखिए, शो कॉज नोटिस तो होगा कि जी आपने हुक्मतुली की है और मैनिपुलेट किया है, और सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे बड़ी सरबराह जो आइनी सरबराह है, उनके हुक्मतुली की है, वो तो सफिशिएंट है। इनसुबॉर्डिनेशन में ये उनको शो कॉज नोटिस दे के उनको डिसमिस किया जा सकता है। एक तो ये एक एस्पेक्ट है, और दूसरा एस्पेक्ट ये है कि उसके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स के लिए एफआईए को लिखा जा सकता है और उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो सकती है, और वो जो एफआईआर होगी फिर उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। आरिफ हमीद भट्टी साहब, शोएब शाहीन माहिर कानून ने हमें ज्वाइन किया है, आप इनसे बात करना चाहेंगे? शोएब साहब, गुजारिश ये है, हमने तो पूरी जिंदगी में ऐसा नहीं सुना कि चीफ एग्जीक्यूटिव मुल्क के सदर पाकिस्तान, जैसे आपने बताया, कि वो हुक्म दे कि इसे कागज वापस कर दो और फिर वो अचानक सिग्नेचर भी ना करें और खबरें ये लीक कराई जाए। ये कानून बन गया है। पहले आइन में 90 दिन के इलेक्शन थे, वो नहीं कराए गए, फिर सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं माना गया। अब मुल्क के चीफ जो प्रेसिडेंट हैं, सबसे बड़ा होता है, उनके नाम से इस तरह गलत बातें, तो क्या फ्यूचर है हमारे मुल्क में आइन और कानून का? सर, हम तो पिछले 6-8 महीने से चीख रहे हैं कि ये बेआइन मुल्क हो चुका है। हम चीख रहे हैं कि बुनियादी हुकूक मुअत्तल हो चुके हैं। हम चीख रहे हैं कि जो इमरजेंसी प्लस हुआ करती है वो कैफियत हो चुकी है। हम चीख रहे हैं कि पार्लिमान एक रबर स्टैम्प बन चुकी है। हम तो ये पिछले कई अरसे से बारहा कह रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट इधर से आर्डर करती है, उसको इदारे और हमारी पार्लिमान और वो सो कार्ड जो शहबाज शरीफ साहब, किसी की आंख का तारा, जो ये कहते हैं कि फ्लाई ओवर भी एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया, इनकी मेहरबानी के बगैर हम पाकिस्तान में एक फ्लाई ओवर भी नहीं बना सकते। तो ये सब कुछ जो हो रहा था, तो हम तो पहले ही चीख चिल्ला रहे हैं कि ये मुल्क बेआइन हो चुका है, ये आइन के मुताबिक नहीं चलाया जा रहा। फेडरेशन की वाहिद अलामत जो पीटीआई है, उसको क्रश करने के लिए हर वो हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है, केयर टेकर सेटअप्स को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये सारी बातें तो हम कह रहे थे, लेकिन मैं तो ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की तारीख का ये अनोखा वाक़या होगा कि आप एक सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्मी और आइन के मुताबिक, और हेड ऑफ द स्टेट जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा और पहला होता है, अगर उसकी ये बेतौकीरी इस अंदाज में हो रही है, तो ये बेसिकली तो आप आइन को घुटनों तले रोंद देने से भी बड़ा इक़दाम है। तो अगर ये सूरत हाल है, कल आप चीफ जस्टिस के जाली दस्तखत करके एक नई जजमेंट ले लो। कल आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दस्तखतों के बगैर या दस्तखतों के साथ एक नोटिफिकेशन जारी करा दो। कौन फिर आपको पूछेगा? रुकेगा कहाँ? ये
ریاستی ادارے کہاں پھر ہم یہ تصور کریں کہ ہم آئین کے مطابق ملک کو ریاست کو چلا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ہم نے، آپ اگر دیکھ لو ماضی قریب میں ہم نے دیکھا تھا چیف ایگزیکٹو پرویز مشرف تھے اور وہ تارڑ صاحب تھے پریزیڈنٹ، گو کہ وہ بالکل بے معنی سے ہو کے رہ گئے تھے. ایک ون فائن مارننگ انہوں نے ان کو اٹھایا صدر ہاؤس سے اور ساتھ ان کو ایک سلوٹ بھی مارا اور گاڑی میں بٹھایا اور کہا تو جا بھائی پرماننٹ، تو ادھر سے فارغ ہے اور میں جا رہا ہوں انڈیا، تو مجھے پریزیڈنٹ کا عہدہ بھی میرے پاس ہونا چاہیے تاکہ میں امپاورڈ ہوں، میں کہہ سکوں میں پریزیڈنٹ بھی ہوں. تو بات یہ ہے کہ اس وقت بھی ایسا نہیں ہوتا تھا کہ تارڑ صاحب انسٹرکشن دیں اور ان کا عملہ کہے جی ہم نہیں مانتے، اور اس کو فراڈ اور دھوکے کے ذریعے کہیں کہ نہیں جی جو آپ کہہ رہے ہو وہ ہم مان لیا، بظاہر مان لیا، جی ہم نہیں مانتے. یہ تو اس سے زیادہ بدقسمت ملک اور کون ہو سکتا ہے جو کچھ ہمارے ہاں ہو رہا ہے. نہ یہ ملک اس طرح ترقی کر سکتا ہے، ترقی تو دور کی بات ہے، نہ اس طرح ملک چلا کرتے ہیں. تو جو کچھ سب کچھ آپ کے سامنے ہو رہا ہے، آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے، یہ ماضی میں بہرحال ہم نے جب سے ہوش سنبھالا ہے یہ چیزیں ہم نے پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں دیکھی. بہت شکریہ ماہر قانون شہیب شاہین ہمارے ساتھ موجود تھے. سینئر اینکر پرسن اور تجزیہ کار فریحہ ادریس ہمارے ساتھ موجود تھیں. سینئر اینکر پرسن اور تجزیہ کار عارف حمید بھٹی بھی ہمارے ساتھ موجود. سینیٹر کامران مرتضیٰ نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. جیسے کہ صدر کے دستخط کے بعد آفیشل سیکرٹ ترمیمی بل اور آرمی ایکٹ ترمیمی بل قانون بن گیا تھا، اور پھر اب ایک ٹویٹ سامنے آتا ہے کہ جی یہ دستخط میں نے نہیں کیے. کیا کہیں گے ساری صورتحال پر؟ دیکھیے بہت بڑا بحران پیدا ہو گیا ہے، بہت بڑا مسئلہ بلکہ رادر پیدا ہو گیا ہے کہ اگر پریزیڈنٹ کے کسی نے جعلی سائن کیے ہیں یا غلط طور پہ آگے اس کو کنوے کر دیا ہے کہ پریزیڈنٹ نے ایسنٹ کر دیا ہے اس کو، تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے. اور یہ یا تو پریزیڈنٹ پہ اس کا ملبہ آئے گا یا پھر باقی جس نے اس طرح سے حرکت کی ہے یا جس کو بھی انوالو سمجھیں گے تو اس پہ بھی ملبہ گرے گا. مگر یہ کہ دنیا کے ملکوں میں ہمارا مذاق مزید بن جائے گا اور کہ صدر ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں اور بل جو نا اس میں اس طرح سے جا رہے ہیں. تو اللہ پاک رحم کرے اس ملک پہ اور یہاں پہ رہنے والوں پہ. عارف حمید بھٹی صاحب ہمیں جوائن کیا ہے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب نے. آپ ان سے بات کرنا چاہیں گے؟ کامران السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں. ایک پریزیڈنٹ صاحب خود کہہ رہے ہیں نہ میں نے سگنیچر کیے نہ میرے علم میں ہے، تو کیا پھر یہ تحقیقات نہیں ہونی چاہیے؟ اگر بغیر ان کے سائن کے یہ قانون بن گیا تو کس نے بنایا؟ اگر سائن جعلی کیے ہیں مبینہ طور پر تو کس نے کیے ہیں؟ صدر تو اس سے لا علمی کا اظہار کریں. آپ سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں اور آپ کسی چیز پہ سگنیچر نہیں کرتے اور آپ کا کوئی سگنیچر کر کے بھیج دیتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں قانون کی زبان میں؟ دیکھیے اس میں اگر تو انہوں نے سائن نہیں کیے تو یہ قانون نہیں ہے، اور اگر کسی نے ان کے جعلی سگنیچر کیے ہیں اور وہ اس سے قانون بن نہیں جائے گا. مگر یہ معاملہ جو ہے تحقیق کا متقاضی ہوگا اور تحقیق کے نتیجے میں جو ہے نا لوگوں کو سیک کرنا ریکوائرڈ ہوگا. اس وقت جو ہے نا وہ میرا خیال ہے کہ ملک میں جو بحران تھا وہ اس سٹیٹمنٹ کے بعد اس میں اور شدت آئے گی. تو سر کیا اس کی تحقیقات آپ پرائم منسٹر حکم دے سکتے ہیں کہ صدر صاحب نے سائن کیے یا نہیں کیے یا بغیر سائن کے قانون بنا دیا ہے یا کسی نے فیک سائن کی ہے؟ دیکھیے ایک بات، بعض عہدوں کے ساتھ جو ہے سینکٹری اٹیچ ہوتی ہے. صدر کے ساتھ بھلے ہمارا 100 دفعہ اختلاف ہو، وہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہوں، ہم جے یو آئی سے تعلق رکھتے ہوں، مگر عہدوں کے ساتھ جو تقدس جو ہے وہ اٹیچ ہے. اس کے نتیجے میں اگر یہ کہا جائے کہ صدر کے حوالے سے کوئی تحقیق کی جائے تو میرا خیال ہے کہ اس عہدے کے لیے مناسب نہیں ہوگا. صدر کا یہ کہنا جو ہے انف ہے کہ میں نے سائن نہیں کیے. جب کسی ریاست نے کسی شخص کو اس حد تک مقدم جانا اور وہ تقریباً 5 سال تک صدر رہا تو پھر اس کا کہنا جو ہے میرا خیال ہے وہ اس حوالے سے انف ہوگا. سیاسی نظریات سے ہم اختلاف کر سکتے ہیں ان کے، مگر باقی معاملات جو آفیشیل ہیں اور اس میں کچھ سٹیٹمنٹ اس طرح سے پازیٹیو یا نیگیٹو آ جائیں اس کو بلیو کرنا پڑے گا.